बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जब भी हम ज़िंदगी में तरजीहात का तयन करते हैं तो हमें समझ नहीं आती कि सबसे पहले हमने किस चीज़ को तरजीह देनी है, किस आदमी को या किस शख्स को तरजीह देनी है, इसका हमें कभी भी इल्म नहीं होता। और अगर हम अपने तरजीहात का तयन नहीं करेंगे तो यकीनन हमारी ज़िंदगी में अजीब तरह की कशमकश जारी रहेगी। इसलिए ये ज़रूरी भी होता है कि हम अपनी तरजीहात को सबसे पहले जो है उनका तयन कर लें या उनको देख लें कि हमारी अव्वल दर्जे पे किस चीज़ को अहमियत है और दोम पे कौन है और इससे आगे कौन जाता है। यानी सीधे लफ्ज़ों में अगर मैं बात बताऊं तो वो ये है कि हम अपनी प्रायोरिटी किस चीज़ को देते हैं। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मसलन हम अपनी जॉब को प्रायोरिटी देते हैं, हम अपने माँ बाप को प्रायोरिटी देते हैं, हम अपने बीवी बच्चों को प्रायोरिटी देते हैं, हमें किसी से मोहब्बत है हम उसको प्रायोरिटी देते हैं, या और छोटी मोटी चीज़ें होती हैं जो हमारी ज़िंदगी में बज़ाहिर कीमती हैं या हमें लगता है कि उनकी अहमियत ज़्यादा है तो हम उनकी तरफ अपनी तवज्जो मरकूज़ करते हैं या ज़्यादा वक्त उन पे बिताते हैं, सबसे पहले उनको हम देखते हैं। लेकिन मैं आपकी आज के सेशन में एक ऐसी जगह जो है वो तवज्जो दिलाना चाहता हूँ जिसकी तरफ शायद हमारा ध्यान कम जाता है। इसीलिए मैंने इसका टाइटल रखा कि सबसे पहले कौन। तो तरजीहात का तयन करते हुए सबसे पहले अगर कोई ज़ात आती है तो वो आपकी अपनी ज़ात आती है। ये वो चीज़ है जिसको हमने आज कल भुला दिया है। हमें लोगों को अहमियत भी देनी है, हमें लोगों को खुश भी करना है, हम लोगों की तरफ माइल भी होते हैं, उनकी बातों का असर भी लेते हैं। अगर वो हमें कुछ कह दें तो हम डिप्रेस भी हो जाते हैं, लेकिन जो हमारी अपनी रूह है, जो हम खुद हैं, उनको ना तो हम वक्त देते हैं, ना ही हम अपनी रूह को सुनते हैं, ना ही हमने कभी अपने आप को इतनी अहमियत दी कि हम लोगों की बातों को साइड लाइन कर सकें। तो अब ये बात वाज़ेह हो गई कि हमें सबसे पहले किसको तरजीह देनी है, अपने आप को यानी ख़ुद को तरजीह देनी है। अब दूसरा सवाल ये बनता है कि कैसे, ये कैसे मुमकिन हो सकता है। इसमें तो कहीं वो सेल्फ़ वाली बात ना आ जाए कि इस बंदे में तो मैं बहुत ज़्यादा है, इस बंदे के अंदर तो तकब्बर आ गया, गुरूर आ गया, ये सिर्फ अपनी बात करता है। नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसका मतलब कि अपने आप को प्रायोरिटी देने का हरगिज़ ये नहीं है कि आप तकब्बर में आ जाएं, आप दूसरे बंदे को कुछ समझे ही नहीं। इसका मतलब ये है कि आप अपने आप को वक्त देकर अपने आप को इतना निखार लें, इतना बुलंद दर्जे का पहुंचा लें कि आप किसी के काम आ सकें। क्योंकि जब तक आप अपने आप के साथ वफ़ादार नहीं होंगे, अपने आप के साथ ऑनेस्ट नहीं होंगे, अपने आप से मोहब्बत नहीं करेंगे, चले एक और लफ्ज़ यूज़ कर लेता हूँ कि अपने आप से जब तक आप इश्क नहीं करेंगे, आप किसी और से मोहब्बत या इश्क का दावा नहीं कर सकते। सबसे पहली प्रायोरिटी आपकी अपनी ज़ात है। जिस तरह वो इकबाल के एक शेर का मिसरा है कि तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। तो इकबाल भी हमें ये कहते थे कि दूसरों का तो बाद में बनना है, कोई बात नहीं, अगर नहीं भी बनते तो अपने भी बन जाओ, यकीनन फिर तुम दूसरों के काम भी आओगे। एक शेर है मेरे पास, बड़ा प्यारा शेर है। वो कहते हैं कि मैं ख़ुद भी नहीं अपनी हकीकत का शनासा, मैं ख़ुद भी नहीं अपनी हकीकत का शनासा, गहरा है मेरे बहरे ख़यालात का पानी। तो हम अपने आप की हकीकत से भी आशना नहीं हैं और हम अपने आप को भी अहमियत नहीं देते। वो इकबाल जिस तरह जवाब शिकवा में कहता है, ख़ुदकुशी शेवा तुम्हारा वो गयूरो खुददार, तुम अखुव्वत से गुरेज़ां वो अखुव्वत पे निसार, जिनको आता नहीं कोई फ़न तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशेमन तुम हो। तो इकबाल कहते हैं कि तुम तो वो कौम हो, तुम वो हो जो अपने आप को बर्बाद करके बैठे हुए हो, तुम्हें अपने आप की कोई परवाह नहीं है। और जिस तरह का तुम्हारा तर्ज अमल है, जिस तरह का तुम्हारा तरीक़ाकार है, यकीनन तुमने अपने आप को बर्बाद कर लिया है और ये ख़ुदकुशी के मुतरादफ़ है। जो तुम्हारे अबो अजदाद थे वो बिल्कुल ऐसे नहीं थे और तुम उस कौम में से भी नज़र नहीं आते जिसके पास कोई हुनर है, कोई फ़न है, जिसने अपने आप को प्रायोरिटी दी, जिसने अपने आप के ऊपर काम किया, अपने आप को तवज्जो दी, अपने उस शौक़ को ढूंढा, अपनी विल पावर को ढूंढा और फिर उसके बाद उस पर काम किया। और इस तरह तुमने अपने आप को सबसे पहले कामयाब किया और फिर लोगों के लिए भी तुम फ़ायदा मंद बने। अब देखिए नाज़रीन, हमारे पास ये जो आज का मौजू था कि सबसे पहले कौन, और मैंने कहा कि सबसे पहले आप खुद। अगर आपने किसी से मोहब्बत करनी है तो सबसे पहले अपने आप को उस काबिल बनाना होगा।
چونکہ آپ جب تک کسی کے قابل نہیں بنیں گے کسی کو ڈیزرو بھی نہیں کر سکتے. آپ صرف اس بندے کو دیکھ لیں. اگر چلیں آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی میرے لیے تو سب کچھ وہی ہے، مثلا ہمارے لیے ایز اے مسلم سب سے زیادہ پرائورٹی کیا ہے؟ اپنی جانوں سے بھی زیادہ ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے رب سے محبت کرتے ہیں، یعنی اللہ اور اس کے رسول سے کرتے ہیں. یقیناً وہ ہماری بگیسٹ پرائورٹی ہے. اور وہ ہمیں کیا کہتے ہیں؟ وہ ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کا خیال رکھیں، شکر ادا کریں. میں ایک چیز کو صرف پکڑ لیتا ہوں کہ اللہ کہتا ہے کہ تم اگر میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا. اور شکر ادا کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک ہے کہ آپ زبان سے کہتے ہو الحمدللہ، نماز پڑھتے ہو، اور دوسرا کیا ہے کہ آپ پریکٹیکلی یہ کر کے دکھاتے ہیں. اور سب سے بڑا ثبوت یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ نے آپ کو نعمتیں دیں، آپ اپنے جسم پہ غور کریں، آپ اپنے آپ کو شیشے میں دیکھیں تو کتنا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا ہے. تو اس چیز کی اگر آپ قدر نہیں کرتے، اپنے آپ کو اہمیت نہیں دیتے، اپنے آپ کو اہمیت دے کے جس طرح آپ اچھا کھاتے ہو، اچھا پہنتے ہو، اچھی سی جاب کرتے ہو، یا اپنے اندر کوئی ہنر لے کے آتے ہو اور پھر اچھی سروسز دیتے ہو، بزنس کرتے ہو، سب سے پہلے آپ نے اپنے آپ کے لیے کام کیا. لیکن آپ اس قابل ہو گئے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی کام کر سکتے ہیں. لوگوں کے لیے انسان اسی وقت فائدہ مند ہو سکتا ہے جب وہ خود اس قابل ہو جائے. اب میری جیب کے اندر اگر پیسے ہی نہیں ہیں تو میں کسی کو کیا تقسیم کروں گا؟ اگر میرے پاس نالج نہیں ہے، علم نہیں ہے، تو میں علم کبھی بھی نہیں بانٹ سکتا. تو جو چیز ہم بانٹنا چاہتے ہیں، خواہ وہ سکون ہو، خواہ وہ عزت ہو، خواہ وہ مرتبہ ہو، پیسہ ہو، دولت ہو، کچھ بھی ہو، شہرت بھی کہہ لیں، تو یہ تمام چیزیں صرف ہم اس وقت بانٹ سکتے ہیں جب تک کہ ہمارے اپنے پاس بھی اس کا ذخیرہ موجود ہو. اور یہ ذخیرہ تب آئے گا جب ہم اکیلے میں خود کو وقت دیں گے. سب سے پہلے سوچیں گے کہ میرے اندر اللہ نے کون سی خاصیتیں رکھی ہیں، کون سی ایسی خوبیاں ہیں جن کو میں نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، پھر ان پہ کام کرنا ہے، اور جب میں کچھ بن جاؤں گا تو میں نے پبلک کے لیے خود کو پیش کر دینا ہے. جس طرح اقبال نے بھی سب سے پہلے سیلف کا کنسیپٹ دیا تھا کہ اپنے آپ سے آشنا ہو جاؤ، اپنے آپ کو پہچان لو، اور پھر بے خودی کا کنسیپٹ دیا تھا کہ اب جب آپ کچھ بن گئے ہو، اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے، تو اب آپ قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہو. ایک اور مثال دے دیتا ہوں کہ ہم قربانی کے لیے یہ جو عید قربان آتی ہے اس میں بڑا اچھا جانور تلاش کرتے ہیں. کیوں؟ چونکہ اللہ تعالیٰ کو وہ چیز زیادہ پسند آتی ہے. تو جب ہم اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے تیار کر رہے ہیں تو پھر ہمیں خود پہ بھی تو محنت کرنی چاہیے، ہمیں خود کو بھی تو پرائورٹی دینی چاہیے. اگر آپ کے ارد گرد کوئی ایسا بندہ ہے جس سے آپ بڑی محبت کرتے ہیں تو اس کو تو صحت مند بندہ چاہیے، اس کو تو ایسا شخص چاہیے جو اس کی کیئر کر سکے، جو اس سے محبت کرے، جو اس کا خیال رکھے، جو اس کی حفاظت کرے. تو حفاظت کون کر سکتا ہے؟ جو خود تگڑا ہو، جو خود صحت مند ہو، جو خود پڑھا لکھا ہو، جو خود اچھا بزنس مین ہو، جو خود معاشی طور پر مضبوط ہو. وہی قوم آگے بڑھ سکتی ہے، وہی لوگ ترقی کر سکتے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کے اوپر کام کیا ہے. تو سب سے بڑی اہمیت آپ کی اپنی ہے. یہ آپ قرآن سے دیکھ لیں، احادیث دیکھ لیں، تو اللہ تعالیٰ بھی آپ سے یہی کہتا ہے کہ اے انسان تو اپنے آپ کی حفاظت کر، تو اپنے آپ کو کچھ بنا، اس قابل بنا کے دنیا کو تو پروٹیکٹ کر سکے. اور پھر اس کے بعد جتنی بھی چیزیں اس دنیا میں ہیں، جو کچھ بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، آپ کا کوئی مقصد ہے، ماں باپ کو خوش کرنا ہے، آپ نے اپنی زندگی میں کوئی بڑا خواب دیکھا تھا، اس کو اچیو کرنا ہے، کچھ بھی ہو، اس کے لیے آپ کو صحت مند بھی ہونا ضروری ہے اور آپ کو بڑا آدمی بننا بھی ہوگا. لیکن یہ تب ہوگا جب سب سے زیادہ پرائورٹی آپ اپنے آپ کو دیں گے. تو یہی آج کی اس ویڈیو کا میسیج تھا، کنسیپٹ تھا کہ سب سے پہلے کون؟ سب سے پہلے آپ. اس کے علاوہ اور کوئی نہیں، باقی ساری چیزیں بعد میں آتی ہیں. امید ہے اس کنسیپٹ کو، اس بات کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.